फरहान मिनहाज का सलाम हो। गुफ्तगू करेंगे मुफ्ती मुनीबुर रहमान के मामले में। मुफ्ती मुनीबुर रहमान को सब लोग ढूंढते रहे सोशल मीडिया पर, मुफ्ती मुनीबुर रहमान नहीं मिले। शमा जनोजा का मामला हुआ। मुफ्ती मुनीबुर रहमान की राय को ढूंढने के लिए नौजवान पढ़ा लिखा तबका, सहाफ़ी, दानिश्वर मुफ्ती मुनीबुर रहमान की मुश्किल उर्दू में लिखी हुई एक सफ़े की लंबी तहरीर को ढूंढते ढूंढते परेशान हो गए तो मुफ्ती मुनीबुर रहमान की राय नहीं मिली। लोग मुफ्ती मुनीबुर रहमान की शमा जुनेजो पर राय क्यों पढ़ना चाहते थे, राय क्यों सुनना चाहते थे? ये एक ऐसा सवाल है जिसका बआसानी जवाब यह है कि मौजूदा रजीम के आते हुए हर उस मामले में मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने अपनी राय दी जहां उन्हें मौका मिलता हुकूमत की हिमायत करने का, और इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की राय की मुखालफत या तनकीद करने का। मुश्किल उर्दू में लिखी हुई तहरीर में वो हुकूमती फैसलों और हुकूमत की हिमायत को इस तरह खूबसूरती से बयान करते कि पढ़ने वाला अश अश कर उठता, और तनकीद के अल्फाज इतने खूबसूरत होते कि जिसको पर तनकीद की होती वो भी अश अश कर उठता। जस्टिस महमूद जहांगीरी का मामला था। जस्टिस सरफराज टोगर ने उन्हें काम से रोक दिया। जस्टिस सरफराज टोगर ने जब जस्टिस महमूद जहांगीरी को काम से रोक दिया तो इस पर जस्टिस जनाब मोहतरम मुफ्ती मुनीबुर रहमान का एक सफ़े का बड़ी खूबसूरत उर्दू में, मुश्किल उर्दू में एक बयान आया जिसमें उन्होंने पसे पर्दा जस्टिस सरफराज टोगर के फैसले की तायीद की, और पसे पर्दा जस्टिस महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, मोहसिन अख्तर कियानी, सरदार इसहाक खान, जो पंजाब रिफत उस्मानी, ये जो 5 मारूफ आज़ाद जज हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन पर तनकीद की। मुफ्ती मुनीबुर रहमान की राय जैसे ही इस मामले पर सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो हर शख्स हैरान था। मजहबी तबका एक तरफ, सहाफ़ती तबका एक तरफ, नौजवान तबका और सोशल मीडिया वॉरियर्स, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, इवन के नून लीग के एक्टिविस्ट भी परेशान थे कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने तो कमाल कर दिया और एक ऐसे मामले पर राय दी जहां मुफ्ती मुनीबुर रहमान की राय देना बनती ही नहीं थी। चलें, आज़ादी इजहार का वक्त है, आज़ादी इजहार का टाइम है, और मुफ्ती मुनीबुर रहमान को मुकम्मल आज़ादी है अगर वो हुकूमत की हिमायत करते हैं। कहीं किसी मौके पर जिस दिन उन्होंने हुकूमत की मुखालफत करना शुरू कर दी, फिर हम देखेंगे मुफ्ती मुनीबुर रहमान को कितनी आज़ादी इजहार है। बहरहाल मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने जस्टिस महमूद जहांगीरी के मौके पर बड़ा मुश्किल उर्दू में एक सफ़हाती बयान जारी किया था। तो शमा जुनेजो का जब मामला सामने आया और शमा जुनेजो के हवाले से सोशल मीडिया पर गुफ्तगू हो रही थी और एक हिजान बपा था, हर शख्स सवाल कर रहा था कि एक ऐसी खातून जो प्रो इसराइल सोच रखती है, जिसके मुताबिक पाकिस्तान को इसराइल के साथ ताल्लुकात बना लेने चाहिए, जिसके मुताबिक पाकिस्तान को इसराइल को तस्लीम कर लेना चाहिए, वो बहरहाल गज़ा में इसराइली जारियत और जुल्म के खिलाफ तो आवाज़ उठाती हैं, लेकिन पाकिस्तान को ये कायल करती हुई नज़र आती हैं कि बहुत हो गया, अब पाकिस्तान इसराइल के साथ अपने ताल्लुकात बना ले। ऐसी खातून जो सोशल मीडिया अकाउंट पर अब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और मरीम नवाज के मुखालफिन के लिए इंतहाई घटिया ज़ुबान इस्तेमाल करती है, ऐसी खातून पाकिस्तान के आला सतही वफ्द में बतरिया एडवाइज़र पाकिस्तान मौजूद थी। ऐसी खातून जो वज़ीर दिफा के पीछे बैठी थी और वज़ीर दिफा उससे ला ताल्लुक था। ऐसी खातून जिसके गले में एडवाइज़र पाकिस्तान का कार्ड टंगा हुआ था लेकिन वज़ीर ख़ारजा उनसे ला ताल्लुक थे। ऐसी खातून जिसने दावा किया वज़ीर आज़म पाकिस्तान की वो तकरीर लिखती है। ऐसी खातून जिसने ये दावा किया कि वज़ीर आज़म की सीक्रेट फाइल्स तक उसकी रिसाई है। ऐसी खातून के बारे में मुफ्ती मुनीबुर रहमान की राय पढ़ने के लिए लोग मुश्ताक थे, और ना सिर्फ मुश्ताक थे बल्कि मुंतज़िर थे, और ऐसे मुंतज़िर थे कि रोज़ सुबह उठते और 24 घंटे इसी बात पर मुतलाशी में रहते कि अभी एक मुश्किल उर्दू में एक बड़ा सा सफ़ा आएगा और मुफ्ती मुनीबुर रहमान कौम से गोश गुजार होंगे और फिर बताएंगे कि शमा जुनेजो का पाकिस्तान के वफद में होना कितना फ़ायदेमंद था या नुकसानदेह था, उनसे लाताल्लुकी कितनी ज़रूरी थी, कितनी गैर ज़रूरी थी। शमा जुनेजो का प्रो इसराइल जो स्टांस है, इसमें हुकूमत के लिए क्या बरकतें थी या क्या अजाबात थे। लेकिन मुफ्ती मुनीबुर रहमान का सोशल मीडिया अकाउंट, मुफ्ती मुनीबुर रहमान का कालम इस पूरे मामले पर खामोश रहा, इस मामले में खामोश रहा, जबकि जस्टिस महमूद जहांगीरी के मामले में पूरा सफ़ा जिनका सामने आ गया था। जब सोशल मीडिया वॉरियर्स ने देखा कि लो भाई मुफ्ती मुनीबुर रहमान तो इस मामले से बिल्कुल ही लाताल्लुक हैं, बिल्कुल उस तरह जैसे वज़ीर दिफा अपने पीछे बिठाकर लाताल्लुक हैं, बकौल शमा जुनेजो वज़ीर दिफा उनके साथ गाड़ी में पीछे बैठे तब भी लाताल्लुक हो गए। वज़ीर ख़ारजा ने उनका पास बनवाया, पोर्टल पे कमरा बुक करवाया,
وزیر اعظم کی ٹیم میں شامل کروایا اور وہ لا تعلق ہو گئے۔ اسی طرح مفتی منیب الرحمان اس پورے ایونٹ سے، اس پورے شور سے، اس پوری مہم سے اور اس پورے معاملے سے بالکل لا تعلق ہیں، جیسے کہ یہ معاملہ ہوا ہی نہیں۔ تو پھر ایک کسی من چلے نے، کسی دل چلے نے، کسی منتظر کے، کسی مشتاق واریر نے، سوشل میڈیا واریر نے ایک ایسی پوسٹ سوشل میڈیا پہ چلا دی جس میں ذکر تھا کہ مفتی منیب الرحمان نے کہا ہے، دل سے انہوں نے ایسے کیا تھا کہ شمع جنیجو کا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیں۔ وہ پوسٹ اتنی وائرل ہوئی کہ بہت سے لوگ یہ سمجھے کہ شاید واقعی مفتی منیب الرحمان کے سے پوچھا جا رہا تھا، سوشل میڈیا پر بات کی جا رہی تھی کہ مفتی منیب الرحمان اس پر کیا سوچتے ہیں وہ بتائیں، مفتی منیب الرحمان اس پر اپنی کوئی تحریر لے کر آئیں، مفتی منیب الرحمان کو اس پر سوچ لے کر آئیں۔ تو جب انہوں نے سوشل میڈیا وائرس نے دیکھا، انہوں نے دیکھا کہ یہ شاید اس پر رد عمل دیتے ہوئے شمع جنیجو کے حوالے سے مفتی منیب الرحمان نے یہ لکھ دیا کہ اس کا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیں۔ جب یہ معاملہ ہوا تو وہ اتنا وائرل ہوا تو لوگوں نے مفتی منیب الرحمان کو سیدھے ہاتھ لے لیا اور ان پر شدید تنقید ہوئی۔ شدید ترین تنقید کے بعد مفتی منیب الرحمان پریشان ہوئے، انہوں نے کہا نہیں ابھی اس پہ بولنا چاہیے۔ پھر وہ سوشل میڈیا پر گوش گزار ہوئے اور انہوں نے کہا کہ میں مفتی منیب الرحمان آپ کو بتا رہا ہوں، میرا ایک سوشل میڈیا اکاؤنٹ ایکس پر اکاؤنٹ ہے جو ویریفائڈ ہے، میرا ایک فیس بک پر اکاؤنٹ ہے جو ویریفائڈ ہے، ان دو اکاؤنٹس پر جو بھی بات ہوگی وہ میری ہوگی، ان دو اکاؤنٹس کے ہوا بات جہاں جو باتیں ہوں گی وہ میری نہیں ہوں گی، اور نہ مجھ سے منسوب ایسی تمام باتیں باطل ہوں گی، کذاب ہوں گی اور یہ فتنہ پروروں کی جانب سے پھیلائی ہوں گی۔ آپ نے میری آراء سننی ہے، پڑھنی ہے تو ان دو اکاؤنٹس پر ہی سن سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ میری کمپنی کی دوسری کوئی برانچ نہیں ہے۔ مفتی منیب الرحمان اتنے انتظار کے بعد، اتنے مطالبات کے بعد، اتنی رائے مانگنے کے بعد، لوگوں کے منتظر ہونے کے بعد گوش گزار ہوئے تو اپنے اکاؤنٹ بتانے کے لیے، اور انہوں نے حقیقتاً شمع جنیجو کا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیا۔ آپ جانے، شمع جنیجو جانے، شمع جنیجو کو لانے والے جانے اور آپ جانے۔ ہاں جسٹس محمود جہانگیری کا معاملہ ہوتا تو میں ضرور آتا، عمران خان نے ایسا کیا ہوتا تو میں ایک پیج کا نہیں 4 پیج کا آپ کو رد عمل دیتا، پھر میں ایک بار نہیں 1000 بار رد عمل دیتا کہ عمران خان یہودی ایجنٹ ہے، عمران خان پاکستان کا دشمن ہے، عمران خان ایسا ہے۔ کیونکہ روت حلال کمیٹی کا میں چیئرمین تھا، کئی دہائیوں تک میں چیئرمین رہا، لیکن عمران خان کی حکومت میں مجھے نکال دیا گیا، اس لیے اب عمران خان ٹھیک بھی کرے تو وہ غلط ہے، ہاں یہ حکومت غلط بھی کرے تو خاموشی ہے، کوئی فیصلہ کرے کہہ دے تو میں اس پر ان کی تائید کے لیے ضرور کچھ نہ کچھ لکھوں گا۔ مفتی منیب الرحمان صاحب، جب آپ سیاست پہ بولتے ہیں، عدالت پہ بولتے ہیں، سب ریاست پہ بولتے ہیں تو پھر ہر وقت بولنا پڑتا ہے۔ جب آپ اپنی مرضی سے نہیں بولتے، پھر آپ کو عوام کو ہر معاملے پہ اپنی رائے دینی پڑتی ہے۔ شمع جنیجو کے معاملے میں اگر آپ حکومت کی حمایت کرنا چاہتے تھے، آپ کا حق تھا، آپ کرتے، ضرور کرتے، آپ کا حق تھا، اس پر لوگوں کی رہنمائی کرتے، جس طرح جسٹس محمود جہانگیری کے معاملے میں آپ نے کی، جبکہ آپ کا وہ معاملہ بنتا نہیں تھا، آپ کی بات کرنا نہیں بنتا تھا نا، تو یہاں آپ کی بات کرنا بنتا تھا۔ معاملہ ریاست کا تھا، معاملہ فلسطین سے پاکستان کے دلی لگاؤ اور جذبات کا تھا، معاملہ اسرائیل کے حوالے سے پاکستانی قوم کے جذبات کا تھا۔ آپ نے ان جذبات کی ترجمانی کرنی تھی۔ اگر آپ نے جسٹس محمود جہانگیری میں یہ کام کیا تھا تو شمع جنیجو پہ بھی آپ کو یہ کام کرنا چاہیے تھا، بانگے توہل کرنا چاہیے تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ سچ بولنا مشکل ہے، مشکل ترین ہے، سچ بولنے کا کہنا بہت آسان ہے۔ اللہ تعالیٰ مفتی منیب الرحمان کو سچ بولنے کے کہنے کے بجائے سچ کہنے، متواتر کہنے اور پابنگ توہل کہنے کا حوصلہ دے، طاقت دے اور ہمت دے۔